बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इस उम्मीद के साथ कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। नाजरीन, इमरान खान का कहा सच साबित हो रहा है। ये हुकूमत उन्हें रास्ते से हटाना चाहती है क्योंकि अब हुकूमत के पास और कोई चारा नहीं है। गिरफ्तार करते हैं तो अलग सूरत हाल पैदा होगी, अगर कत्ल करवाते हैं तो मजीद हालात बिगड़ना शुरू हो जाएंगे, क्योंकि इसका इंकशाफ खुद इमरान खान भी कर चुके हैं कि 4 अफराद ने मुझे कत्ल करवाने का फैसला कर लिया और उन्होंने ये भी कहा कि इन चारों के नाम मैं टेप रिकॉर्डर में रिकॉर्ड कर चुका हूँ। और कौम को इमरान खान ने पैगाम भी दिया कि आपने इनको नहीं छोड़ना, और कौम ने नाज़रीन ऐसा कर दिया है। उनके घिनौने मंसूबे से पहले ही हुकूमत का मामला तमाम कर दिया। राना सनाउल्लाह को बता दिया है कि तुमने इस्लामाबाद में जितने कंटेनर्स लगाने हैं लगा लो, जितनी नफरी बुलानी है बुला लो, जितने रास्ते बंद करने हैं कर लो, लेकिन तुम अवामी सैलाब को नहीं रोक पाओगे। आयरस सर्वे ने नाज़रीन नवाज शरीफ के परखच्चे उड़ा दिए। शहबाज शरीफ चौके पर आउट हो चुके हैं और मरियम नवाज ने तमाम रिकॉर्ड को पीछे छोड़ दिया और ज़ीरो पर आउट हो चुकी हैं। ये तमाम तर तफसीलात आज की इस वीडियो में हम आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और कमेंट्स बॉक्स में अपने कीमती राय से ज़रूर आगाह करें। नाजरीन, आखिरकार गेम उलट चुकी है। आयरस का नया सर्वे जिसने हुकूमत के होश उड़ा दिया और अब अगर हुकूमत इमरान खान को गिरफ्तार करने की कोशिश करती है, अवाम के गमो गुस्से का लावा फट जाएगा। इस सर्वे में कहा गया है कि जिसकी बदौलत हुकूमत के हाथों के तोते उड़ चुके हैं। इस सर्वे में लोगों से पूछा गया कि बताएं इलेक्शन कब होने चाहिए, तो पाकिस्तान की 2/3 से ज़्यादा अक्सरियत ने कहा, यानी कि नाज़रीन 66% लोगों ने कहा कि जल्द अज जल्द इलेक्शन होने चाहिए पाकिस्तान के अंदर। सादा माने में पाकिस्तान की तकरीबन 17 करोड़ के करीब आबादी ने शहबाज शरीफ को किसी सूरत मजीद बर्दाश्त करने से इनकार कर दिया है। इस सर्वे के मुताबिक 66% लोग इलेक्शन जल्दी होने का मुतालबा कर रहे हैं और सिर्फ नाजरीन 30% लोग चाहते हैं कि इलेक्शन ना हो। 17 करोड़ की आबादी इमरान खान के साथ खड़ी है। पूछा गया कि क्या इमरान खान 2/3 अक्सरियत ले जाएंगे, तो पाकिस्तान की 60% आबादी ने कहा कि इमरान खान 2/3 अक्सरियत लेकर जाएंगे, यानी कि इमरान खान जीतेंगे। 15 से 16 करोड़ के करीब लोग कहते हैं कि इमरान खान 2/3 अक्सरियत लेकर जाएंगे। और सबसे बढ़कर एक अजीबो गरीब सवाल पूछा गया, अगर इसको सही अंदाज में पूछते तो नाजरीन इमरान खान बहुत ज़्यादा नंबर ले जाते। सर्वे के गिराफ में इमरान खान की मकबूलियत देखने वाली है। इस पर पूछा गया कि कौन सा लीडर है जो पाकिस्तान को क्राइसिस से निकाल सकता है, तो 51% यानी कि 14 से 15 करोड़ के करीब लोग ये समझते हैं कि इमरान खान कैपेबल है और शहबाज शरीफ सिर्फ 4% लोग ये समझते हैं कि शहबाज शरीफ कैपेबल है। वो किसी सूरत भी पाकिस्तान को क्राइसिस से नहीं निकाल सकते। और नाज़रीन मरियम नवाज तो 0.1 यानी कि कोई स्कोर भी एग्जिट नहीं कर रहे। और सेकंड नंबर पर तकरीबन 21% लोगों का ख्याल है कि नवाज शरीफ है, यानी कि आप अंदाज़ा लगा लें कि मौजूदा वज़ीर-ए-आज़म है पाकिस्तान के, उन पर सिर्फ 4% लोग एतबार करते हैं। और अब अगर ये पूछा जाता कि अगले वज़ीर-ए-आज़म कौन बनने जा रहे हैं, और ये बिल्कुल सीधा सा सवाल था, और नाज़रीन 90% लोगों का कहना होता कि इमरान खान। और सबसे अहम तीन चीज़ सर्वे में PDM के बारे में पूछा गया सवाल है उनकी परफॉर्मेंस कैसी है, तो आप हैरान रह जाएंगे कि पाकिस्तान की सिर्फ और सिर्फ 5% आबादी ने कहा है कि वो PDM के हुकूमती टोले से मुतमईन है। पाकिस्तान की सिर्फ और सिर्फ 5% आबादी ने कहा कि वो PDM की हुकूमती टोले से मुतमईन है। और तकरीबन पाकिस्तान की 72% आबादी ने कहा है कि हम PDM की कारकर्दगी से मुतमईन नहीं, और 11% लोगों ने कहा है कि हम डिससेटिस्फाइड है कहीं ना कहीं जाकर, यानी कि नाज़रीन पाकिस्तान की सिर्फ 5% आबादी इनके साथ है। और पाकिस्तान की 90 से 95% आबादी ये समझती है कि हुकूमत अल्लाह का अजाब है जो हमारे ऊपर मुसल्लत हो चुका है, इससे निजात हासिल करना हमारी सबसे अव्वलीन ज़रूरत है। इस सर्वे के बाद बाजी बिल्कुल पलट चुकी है। अगर हुकूमत इमरान खान को दीवार के साथ लगाने की कोशिश करेगी या फिर गिरफ्तार करने की और नाअहल करने की, तो पाकिस्तान की 15 से 18 करोड़ आबादी सड़कों पर निकल आएगी, क्योंकि सिर्फ 5% लोग हुकूमती कारकर्दगी से मुतमईन है, यानी कि 100 में से। आप तसव्वुर कर लें कि 20-21 करोड़ अवाम मुतमईन नहीं, और आप उनके लीडर को जब दीवार के साथ लगाएंगे तो क्या वो चुप कर
کر بیٹھے رہیں گے، جبکہ اس سروے میں اور بھی بہت سی چیزیں ہیں۔ سوال پوچھے جانے کے انداز ایسے ہوتے ہیں ناظرین کہ لوگ صحیح طرح سے اس کا جواب نہیں دے پاتے۔ اس سروے نے ثابت کر دیا کہ عمران خان صرف سیاست پر چھائے ہوئے نہیں ہیں بلکہ پورے پاکستان پر چھا چکے ہیں۔ اس تمام صورتحال میں عمران خان کا کہنا کہ میں لانگ مارچ لے کر آ رہا ہوں، میں پوری طرح زبردوز کرنے آ رہا ہوں، تو ان کا کہنا بالکل سچ ثابت ہو چکا ہے۔ عوام ان کے ساتھ ہے۔ 50 لاکھ کے قریب لوگ بے روزگار ہو چکے ہیں کیونکہ انڈسٹریز بند ہو چکی ہیں، لوگ سڑکوں پر ہیں، گاہک مارکیٹ کے اندر نظر نہیں آ رہے ناظرین، لوگ بادام مالوں سے بھرے بیٹھے ہیں، ان کے پاس پیسے نہیں کہ اپنے کنٹینرز چھڑا سکے، اور ڈالر کا ریٹ آپ دیکھ لیں۔ حکومت مکمل طور پر جوا کھیل رہی ہے، اس کو ذخیرہ اندوز کیا جا رہا ہے۔ پاکستان کی تاریخ میں آج سے پہلے یہ تماشا کسی نے نہیں دیکھا۔ عمران خان نے کہا تھا کہ ایک شخصیت کو میرا سروے دکھایا گیا، 8% عمران خان کی مقبولیت ہے، لہٰذا اس کی حکومت گرا دو، جبکہ یہ حقیقت ہے ناظرین، عمران خان کی حکومت گرانے سے پہلے امریکہ نے سروے کیا تھا۔ عوام کا ریئیکشن کیا آئے گا، اور عوام کا ریئیکشن نہ ہونے کے برابر تھا۔ اس وقت عوام کو یہ پتہ نہیں تھا کہ مہنگائی کا طوفان پاکستان میں آ جائے گا، اور عوام کو یہ بھی نہیں پتہ تھا کہ امریکی سازش ہو جائے گی اس پورے کھیل کے اندر۔ جب عوام کو پتہ چلا کہ عوام میں ناظرین، کیونکہ پہلے بھی امریکہ کے حوالے سے نفرت موجود تھی، اور پھر جب انہیں پتہ چلا کہ ہم پھر سے امریکہ کے آگے لیٹنے والے ہیں، 20 سال امریکہ کی وجہ سے ہماری اکانومی پہلے ہی اس کا بیڑا غرق ہو چکا ہے، ہم نے لاشیں اٹھائی ہیں، ہمارے جوانوں نے اپنی جان کی قربانیاں دی ہیں، ہمارے لاکھ کے قریب لوگ مر چکے ہیں، اور سب سے زیادہ آدھی سے زیادہ قوم دباؤ کا شکار ہو چکی ہے عمران خان کی حکومت جانے کے بعد۔ اس صورتحال میں لوگوں نے کیوں عمران خان کا ساتھ نہیں دینا، اور اب امریکہ اور موجودہ حکومت عمران خان کو دیوار کے ساتھ لگا کر دکھائے؟ کیا آپ بھی عوام چپ کر بیٹھے گی؟ پاکستان کی تاریخ میں پہلی بار ایسا ہوا ہے کہ عمران خان کو حکومت سے نکالا گیا اور لوگ سڑکوں پر نکل آئے۔ عمران خان پوری طرح سے چھا چکے ہیں۔ سروے رزلٹ میں عوام نے شہباز شریف کو اٹھا کر باہر پھینک دیا ہے۔ 11% مقبولیت ہے صرف شہباز شریف کی، اور اس مقبولیت کے ساتھ شہباز شریف نے کیا کرنا ہے؟ عمران خان 51% مقبولیت، اور باقی پورے پاکستان کی سب کی ملا کر مقبولیت ناظرین ٹوٹلی آپ تصور کر لیں، پورے پاکستان کی اور سب کی ملا کر مقبولیت ٹوٹلی آپ اندازہ کر لیں کہ 40% بھی نہیں بنتی، باقی لوگوں نے جواب ہی نہیں دیا۔ اور جب الیکشن قریب آ رہے ہوں تو یہ مقبولیت اور بھی زیادہ آگے چلی جاتی ہے۔ لوگوں کو نہیں پتہ ناظرین کہ ان کی حرکتیں کیا ہیں۔ شہباز شریف دلوں کا وزیراعظم، اور نواز شریف کی جو تھوڑی بہت مقبولیت ہے وہ ان کے کھیلے جانے والے پتوں کی وجہ سے ہے۔ سارا ملبہ وزیراعظم شہباز شریف پر گرا کر خود باپ بیٹی دودھ کے دھلے ثابت ہونا چاہتے ہیں، جبکہ مریم نواز نے کہا تھا کہ پیٹرول کی قیمتیں کم کرنے کی کوشش کرتی ہوں۔ نواز شریف بھی یہی چاہتے ہیں، لیکن کیا کریں، موجودہ حکومت فیصلے کر رہی ہے۔ انہوں نے گیم کھیل کر شہباز شریف کو گندا کر دیا ہے، اور نواز شریف کو صاف ستھرا کر کے پیش کرنے کی کوشش کی جا رہی، اسی لیے اس کا گراف 21% ہے۔ پاکستان کی اکثریت عمران خان کو ووٹ کرنے جا رہی ہے، وہ کیسے ہار سکتا ہے؟ یہی وجہ ہے کہ رانا ثناء اللہ کی کانپیں کانپ رہی ہیں۔ انہیں پتا ہے کہ عمران خان بہت بھاری اکثریت کے ساتھ جیتے گا، اور ناظرین اسی لیے عمران خان نے بھی انکشاف کیا ہے کہ 4 لوگوں کی بند کمرے میں پلاننگ ہو چکی ہے، اور وہ لوگ مجھے قتل کروانا چاہتے ہیں۔ اب تک کے لیے اتنا، اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، ملتے ہیں ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ نگہبان، اللہ نگہبان، اللہ نگہبان، اللہ نگہبان، اللہ